अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की फौज का एक तैयारा रावलपिंडी में आबादी पर गिरकर तबाह होने से 18 अफराद मौत का शिकार हो गए हैं। फौज ने 5 फौजियों की मौत की तस्दीक की है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के शहर पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल पर होने वाले हमले की तहकीकात के लिए कायम अदालती कमीशन ने गवाहों के बयानात कलमबंद करने का सिलसिला मुकम्मल कर लिया है। पाकिस्तान में गुज़श्ता 25 बरस से पोलियो के खात्मे के लिए इंसदादे पोलियो प्रोग्राम जारी है, लेकिन सर तोड़ कोशिशों के बावजूद बच्चों को अपाहज करने वाली इस बीमारी का मुल्क से मुकम्मल खात्मा नहीं हो सका है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने कहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि सन 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाब से कबल अफगानिस्तान में अमेरिका और उसके इत्तेहादी फ़ौज की तादाद कम कर दी जाए। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि अफगानिस्तान में रवां बरस के इब्तदाई 6 माह के दौरान तकरीबन 4000 शहरी हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में हालिया दिनों में हुकूमती सतह पर उठाए गए हंगामी नौयत के कई इक़दामात के सबब आम लोगों में खौफ व हिरास की एक नई लहर दौड़ गई है और ब्राज़ील के सूबे पारा की जेल में कैदियों के 2 मुतहारिब ग्रोहों के दरमियान झगड़े के नतीजे में कम से कम 57 अफराद हलाक हो गए हैं। यमन के सूबे सादा में पीर के रोज़ एक मार्केट पर फ़ज़ाई हमले में 10 से ज़्यादा आम शहरी हलाक हो गए हैं। ये थी शायद सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की फ़ौज का एक तैयारा रावलपिंडी में आबादी पर गिरकर तबाह होने से 18 अफराद मौत का शिकार हो गए हैं। फ़ौज ने 5 फ़ौजियों की मौत की तस्दीक की है। फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा ISPR के एलामिये के मुताबिक तैयारा मंगल को आबादी पर गिरने से 12 आम शहरी जान से हाथ धो बैठे, जबकि 12 ज़ख्मी हुए। मकामी ज़राए इब्लाग के मुताबिक फ़ौज का तैयारा मुज़ाफ़ाती इलाके रबी सेंटर के करीब गिरकर तबाह हो गया। ISPR के बयान में कहा गया है कि हादसे का शिकार होने वाला छोटा तैयारा आर्मी एविएशन का था, जिसमें 2 पायलट समेत अमले के 5 अफराद सवार थे। फ़ौज ने हादसे में 5 अफराद की मौत की तस्दीक कर दी है। ISPR ने कहा है कि हादसे में जहाज़ के 2 कप्तान लेफ्टिनेंट कर्नल साकिब और लेफ्टिनेंट कर्नल वसीम के साथ अमले के दीगर 3 अरकान नायब सूबेदार अफजल, हवलदार इब्ने अमीन और हवलदार रहमत भी मौत के मुंह में चले गए। पाकिस्तान की फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा के बयान में कहा गया है कि तैयारा मामूल की तरबियती परवास पर था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सानहे पर दिली अफसोस का इजहार किया है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के शहर पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल पर होने वाले हमले की तहकीकात के लिए कायम अदालती कमीशन ने गवाहों के बयानात कलमबंद करने का सिलसिला मुकम्मल कर लिया है। दिसंबर सन 2014 में पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में दहशतगर्दों के हमले के नतीजे में 132 तलबा समेत 141 अफराद मौत के मुंह में चले गए, जबकि दर्जनों जख्मी हो गए थे। इस वाक़े को पाकिस्तान में दहशतगर्दी की बड़ी कार्रवाइयों में से एक समझा जाता है। पाकिस्तान में गुज़श्ता 25 बरस से पोलियो के खात्मे के लिए इंसदादे पोलियो प्रोग्राम जारी है, लेकिन सरतोड़ कोशिश के बावजूद बच्चों को अपाहज करने वाली इस बीमारी का मुल्क से मुकम्मल खात्मा नहीं हो सका है। पाकिस्तान में सन 2015 में पोलियो के 54 केसेस, 2016 में 20, 2017 में 8 और 2018 में 12 केसेस सामने आए थे, लेकिन रवां साल यानी 2019 में अब तक 45 केसेस का इंदराज हो चुका है और बदकिस्मती से हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद पोलियो केसेस सामने आ रहे हैं। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने कहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि सन 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाब से कबल अफगानिस्तान में अमरीका और उसके इत्तेहादी फ़ौज की तादाद कम कर दी जाए। पीर को वाशिंगटन DC में एक तकरीब से खिताब के दौरान माइक पॉम्पियो का कहना था कि सदर ट्रंप ने उन्हें हिदायत की है
کہ امریکہ کے صدارتی انتخاب سے قبل افغانستان میں تعینات غیر ملکی افواج کی تعداد میں کمی لائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ صدر ٹرمپ واضح کر چکے ہیں کہ نہ ختم ہونے والی جنگوں کو ختم کیا جائے اور بیرون ملک تعینات امریکی فوجیوں کی تعداد میں کمی لائی جائے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ کے اس بیان پر کہ افغانستان سے امریکی فوجوں کا انخلاء سن 2020 کے امریکی انتخابات سے پہلے شروع ہو جائے گا، افغان صدارتی محل کا کہنا ہے کہ پومپیو نے صدر غنی کو یقین دلایا ہے کہ فوجوں کی واپسی زمینی حالات سے مشروط ہوگی۔ صدیق صدیقی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ صدر غنی اور وزیر خارجہ پومپیو کے درمیان حال ہی میں ٹیلی فون بات چیت کے دوران حالات سے مشروط فوجوں کی واپسی کا امریکی عہد زیر بحث آیا ہے۔ مائک پومپیو نے صدر غنی کو یقین دلایا کہ امریکہ کی جنوبی ایشیا کے لیے حکمت عملی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے اور فوجوں کا افغانستان سے انخلاء زمینی حالات پر منحصر ہوگا۔ اور اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں رواں برس کے ابتدائی 6 ماہ کے دوران تقریباً 4000 شہری ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے افغانستان مشن کی جاری کردہ ایک رپورٹ کے مطابق افغانستان میں جاری جنگ میں سیکیورٹی فورسز اور شدت پسندوں کے حملوں میں تیزی آئی ہے، جس کے باعث رواں سال جنوری سے جون تک 3812 افغان شہری ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے افغانستان مشن نے یہ اعداد و شمار اپنی ایک تازہ رپورٹ میں بتائے ہیں جو منگل کو جاری کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس کی نسبت رواں سال طالبان کے مقابلے میں افغان فورسز اور اتحادی فوجوں کے ہاتھوں ہونے والی شہری ہلاکتوں میں خاصا اضافہ ہوا ہے۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات کے باوجود افغانستان میں پرتشدد واقعات میں کمی نہیں آ سکی ہے، جس کے باعث افغان شہریوں کی زندگیاں مسلسل خطرات میں گھری ہوئی ہیں۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں حالیہ دنوں میں حکومتی سطح پر اٹھائے گئے ہنگامی نوعیت کے کئی اقدامات کے سبب عام لوگوں میں خوف و ہراس کی ایک نئی لہر دوڑ گئی ہے۔ ایک تازہ آرڈر میں 5 اضلاع کے پولیس سربراہان سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقے کی مساجد کے محل وقوع، ان کے اماموں اور منتظمین کے بشمول نظریاتی وابستگی قوائف جمع کر کے انہیں فوری طور پر محکمے کے اعلیٰ عہدیداروں کو پیش کریں۔ اگرچہ پولیس کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے اسے پولیس کے معمول کا ایک عمل قرار دیا ہے، اس پر مقامی سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے۔ بھارت کی ریاست اتر پردیش میں خاتون اور اس کے وکیل کی کار کے حادثے میں زخمی ہونے کے واقعے کو مبینہ طور پر قاتلانہ حملہ قرار دیا جا رہا ہے۔ حادثے کا شکار خاتون نے ایک رکن اسمبلی پر انہیں جنسی زیادتی کا نشانہ بنانے کا الزام عائد کر رکھا ہے۔ کار حادثے میں خاتون اور اس کی وکیل شدید زخمی جبکہ اس کی 2 رشتہ دار خواتین ہلاک ہو گئی تھیں۔ بھارت کی اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ خاتون پر مبینہ قاتلانہ حملہ حکمراں جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے قانون ساز کلدیپ سینگر نے کروایا ہے، جو اس وقت خاتون کی جانب سے لگائے گئے ریپ کے الزامات پر جیل میں ہیں۔ برازیل کے صوبے پارا کی جیل میں قیدیوں کے 2 متحارب گروہوں کے درمیان جھگڑے کے نتیجے میں کم از کم 57 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ ہلاک ہونے والے 16 قیدیوں کے سر بھی تن سے جدا کر دیے گئے۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق برازیل کی حکومت کو جیلوں میں گنجائش سے زیادہ قیدیوں کے باعث انہیں کنٹرول کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ یمن کے صوبے سعدہ میں پیر کے روز ایک مارکیٹ پر فضائی حملے میں 10 سے زیادہ عام شہری ہلاک ہو گئے ہیں۔ حوثیوں کے زیر اہتمام چلنے والے میڈیا نے بھی فضائی حملوں کی خبر دی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے ایک مقامی ہسپتال کے سربراہ کے حوالے سے بتایا ہے کہ فضائی حملے میں 13 افراد ہلاک اور 23 زخمی ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ فضائی حملہ سعودی قیادت کی فورسز نے کیا ہے جو یمن میں ایران کے حامی مسلح گروپ حوثیوں کے خلاف لڑ رہی ہیں۔ ہانگ کانگ میں جمہوریت نواز احتجاجی مظاہرین نے منگل کے روز شہر کی مسافر ٹرینوں کے نظام کو بند کر دیا، جس کے باعث مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹرین سروس مؤخر ہو گئی اور کئی اسٹیشنوں پر جزوی طور پر معطل ہو گئی۔ بہت سے مسافروں نے جو کام پر پہنچنا چاہتے تھے غصے کی حالت میں مظاہرین سے جھڑپیں کیں۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ اس بل کو جو اب معطل ہے ختم کیا جائے، جو ہانگ کانگ کے جرائم کرنے والے شہریوں کو چین بھیجنے کی اجازت دیتا ہے۔ مظاہرین جمہوری اصلاحات اور چین کی ان کے علاقے پر سخت پابندیوں کے خاتمے کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں۔
पनामा में हुक्काम ने तकरीबन 3 टन कोकेन कब्जे में ली है जो अमेरिका भेजी जा रही थी। अहदेदारों ने बताया कि मुल्क के मगरबी हिस्से में पीर के रोज कोकेन के तकरीबन 100 पैकेट पकड़े गए जो हालिया दिनों में दूसरा सबसे बड़ा छापा है। और हुक्काम ने बताया है कि कोकेन के 94 पैकेट कब्जे में लिए गए हैं जो तकरीबन 3 टन है। इख्तिताम हफ्ता इस छापे के कुल 7 टन के करीब मुनशियात पकड़ी गई है जिनकी बैन अवी मंडी में मालियत $70 मिलियन है। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।